अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पहली खबर कोयटा से है, जहां पर सरदार अख्तर मेंगल के लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए एक तरफ तो धमकियां लगाई जा रही हैं, शाहिद रिंद के ज़रिए धमकियां दिलवाई जा रही हैं कि ख़बरदार अगर आपने कोयटा का रुख किया और अगर आपने रेड जोन पहुंचने की कोशिश की तो फिर आपको सबक सिखाया जाएगा। दूसरी तरफ ताकतवर हलकों और बुगटी हुकूमत को इस बात का अंदाज़ा है कि अख्तर मेंगल के साथ जो लोग हैं वो कोई पीटीआई के मम्मी डैडी बर्गर्स नहीं हैं जिनको डरा लिया जाएगा। वो ऑलरेडी डिस्टर्ब्ड हैं, डिस्टर्ब एरियाज़ के अंदर रहते हैं। उनको रोकना इतना आसान काम नहीं होगा। बलूचिस्तान में पहले से क्राइसिस हैं, पहले से डॉक्टर महरंग बलोच की गिरफ्तारी और बाकी मामलात को लेकर सूरत हाल ख़राब है और बीएलए ने एक अलग से मुश्किल डाली हुई है, तो बेहतर है कि बातचीत के ज़रिए हल निकाला जाए। इससे पहले भी सरदार अख्तर मेंगल को अप्रोच किया गया मुज़ाकरात के लिए, जो कि नाकाम हो गए और अब अख्तर मेंगल की डेडलाइन ख़त्म हो चुकी है। अख्तर मेंगल ने तो कहा हुआ है कि 6 अप्रैल को यानी आज हम कोयटा की जानिब मार्च करेंगे, चाहे जो भी हो जाए। अब खबर यह है कि महमूद खान अचकज़ई, अख्तर मेंगल और सादिक संजरानी ये मुज़ाकरात कर रहे हैं और दूसरी तरफ है हुकूमती वफद, कुछ सरकारी अफसरान, और पिछले कुछ दिनों से एक्टिव किया गया है सादिक संजरानी को। अब सादिक संजरानी के बारे में आप सब जानते हैं, साबिक चेयरमैन सेनेट रहे हैं और जिस तरह से इस्लामाबाद में सादिक संजरानी और सादिक संजरानी का भाई राज करता रहा, जिस तरह से सादिक संजरानी ने जायदादें बनाई और इस्टेब्लिशमेंट का वो नुमाइंदा है। सबको पता है कि सादिक संजरानी के ख़िलाफ़ जब अदम एतमाद आई थी तो वो कामयाब नहीं हो सकी। लिहाजा सादिक संजरानी कंपनी का बंदा है, इस्टेब्लिशमेंट का बंदा है। अब सादिक संजरानी को लॉन्च किया गया है कि हो सकता है सादिक संजरानी कुछ कर लें, लेकिन इतलाआत ये हैं कि ये मुज़ाकरात भी कामयाब नहीं हुए और अब दमादम मस्त कलंदर होगा। जमात इस्लामी के मौलाना हिदायतुर रहमान ने भी ऐलान किया हुआ है, एक तरफ महरंग बलोच गिरफ्तार हैं, दूसरी तरफ डेरा बुगटी से ग्राहम बुगटी, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। लिहाजा बलूचिस्तान के अंदर जिस तरह से सूरत हाल नज़र आ रही है, या जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के एलामिये के अंदर बताया गया कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, तो सूरत हाल वहाँ पे ख़राब होने जा रही है। दूसरी तरफ जरदारी साहब, पिछले कई दिनों से मुख्तलिफ रूमर्स चेमगोइयाँ हो रही थी कि जरदारी साहब बीमार हैं, मरने वाले हैं, सख्त तकलीफ़ में हैं, और उसके बाद डॉक्टर आसिम ने कहा कि जी कोविड हो गया है। आज एक रिपोर्टर ने उनसे सवाल पूछा कि ये कौन सा कोरोना है, कोई सियासी कोरोना तो नहीं हो गया, क्योंकि इस वक्त तो जेयूआई ने भी, गफूर हैदरी साहब ने भी मुखालफत कर दी है ये 6 नहरों की, और सिंध के अंदर ये मामला बड़ा सीरियस हो चुका है नहरों वाला। हर कोई इस पर आवाज़ उठा रहा है और जरदारी साहब गायब हैं मुँह छुपा के, क्योंकि मंजूरी दी हुई है ना, वो मिनट्स डॉन न्यूज़ पर आ गए, लीक हो गए। उसके बाद हवाई फायरिंग बेशक बिलावल कर लें जलसे के अंदर कि हुकूमत का साथ नहीं देंगे, हम ये करेंगे, फैसला वापस लेना होगा। मैं इंटरनेशनल महाज पर नहरों वाला मुकदमा लड़ के आया हूँ। इंटरनेशनल महाज का नहरों से क्या लेना देना, जाओ रावलपिंडी जाके मुकदमा लड़ो। बहरहाल जो पीपल्स पार्टी मुनाफकत कर रही है उसकी वजह से भी सवालात उठ रहे हैं कि कहीं जरदारी साहब सियासी बीमार तो नहीं हैं। बहरहाल अब जरदारी साहब के हवाले से जो ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, उनकी हेल्थ के हवाले से डॉक्टर आसिम ने जो बताया है, कभी कभी तो डॉक्टर आसिम खुद ऐसे बीमार हो जाते हैं जब उन पर केसेस होते हैं कि अल्लाह ना करे वो बचेंगे ही नहीं। अब वही डॉक्टर आसिम जरदारी साहब के हवाले से बता रहे हैं, कहते हैं कि सदर जरदारी को कल या ज़्यादा से ज़्यादा परसों डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। मैं उन्हें नवाब शाह छोड़कर कराची आया तो ईद के रोज़ उन्हें सर्दी से बुखार और शदीद कमज़ोरी हुई। नवाब शाह में मतलूबा तिबी सहूलत नहीं थी, कराची में भी कुछ दवाएं नहीं थी जिनका इंतज़ाम बैरून मुल्क से हस्पताल ने किया। कोरोना वायरस मुख्तलिफ शक्लों में पाकिस्तान भर में मौजूद है। सदर को वही बीमारियां हैं जो आप में से आधे लोगों को हैं, शुगर वगैरह। सदर ठीक हैं, भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया के झूठ पर यकीन ना करें। तो उन्होंने कहा कि बस 1-2 दिन की बात है, सदर साहब ठीक हो जाएंगे। अब सबसे अहम खबर मरीम नवाज़ के हवाले से है और ये बड़ी अहम खबर है और ये बड़ा अहम तरीन दावा है जो अपोजिशन लीडर मलिक अहमद भच्चर की जानिब से किया गया है। ज़रा मैं दावा सामने रख लूँ फिर इसकी वजाहत करता हूँ। कहते हैं कि अगर इस्टेब्लिशमेंट इन चचा भतीजी की सियासी लाशों को कंधा ना दे, यानी मरियम और चचा शहबाज, तो हम 48 घंटों में इनके खिलाफ
عدم اعتماد کی تحریک لا کر ان کی حکومت ختم کر سکتے ہیں۔ دھیان سے سنیے گا، بڑا اہم دعویٰ ہے۔ کہتے ہیں ان کے اراکین صوبائی اسمبلی ہم سے رابطہ کر کے رو رہے ہیں۔ یہ ہے سب سے اہم چیز۔ یعنی ملک احمد بھچر نے کہا کہ چاہے وہ ایم این ایز ہوں فارم 47 والے، چاہے وہ ایم پی ایز ہوں فارم 47 والے، وہ ہم سے رابطہ کر رہے ہیں اور ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کا ساتھ دینے کے لیے یا ساتھ آنے کے لیے تیار ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ اگر ہاتھ ہٹا لے تو نہ شہباز شریف بچیں گے نہ مریم بچیں گی۔ یہ تو سب کو پتہ ہے پنجاب میں حکومت 15 20 یا 30 سیٹوں سے بن سکتی تھی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وفاق میں بن سکتی تھی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ حکومت بننا دور کی بات، یہ تو حکومت کی ہے اور گورنمنٹ کی جیم کے، گورنمنٹ کی گاف کے پاس سے بھی نہ گزرتے۔ 17 سیٹوں کے ساتھ کہاں پہ آپ جاتے؟ باؤجی خود ہارے ہوئے ہیں، شہباز شریف اپنا الیکشن خود ہار گئے، حمزہ اپنا الیکشن خود ہار گئے، مریم نواز اپنا الیکشن خود ہار گئیں، تو کون سی حکومت؟ ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ نے انہیں زبردستی مسلط کیا ہوا ہے۔ لیکن اہم ترین چیز کیا ہے؟ ملک احمد بھچر نے کہا کہ ان کے لوگ ہم سے رابطہ کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے تمام ایم پی ایز کو پتہ ہے کہ ہم فارم 47 والے ہیں، ایم این ایز کو بھی پتہ ہے، اور وہ کہتے ہیں اپنے حلقوں کے اندر جا کے کہ آپ نے کون سا ہمیں ووٹ دیا ہے، اور وہ آپس میں نجی محفلوں میں کھل کے گفتگو کرتے ہیں کہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی تھی عمران خان سے، اس کے ہم بینیفیشری ہیں، اور سب کو پتہ ہے کہ یہ فیک نظام ہے، اور یہ نظام کب تک چلے گا؟ قیامت تک۔ کیا قیامت کی صبح تک شہباز شریف کی حکومت چلے گی؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ کیا یہی اسٹیبلشمنٹ، یہی حکومت ہمیشہ رہے گی؟ نہیں۔ اس طرح کا نظام سال چل جائے گا، 2 سال چل جائے گا، 6 ماہ چل جائے گا، کوئی قیامت تک تو نہیں چلنا نا۔ تو سب کو پتہ ہے ایم پی ایز کو، ایم این ایز کو کہ فیوچر، مستقبل قیدی نمبر 804 کے ساتھ ہے، لہٰذا رابطے کیے جا رہے ہیں کہ اگر آپ ہمیں یقین دہانی کرائیں کوئی ٹکٹ شکٹ کی قیدی نمبر 804 کے نام پہ تو کھمبے جیت جائیں۔ یہ مائک جو میں نے لگایا ہوا ہے، مائک الیکشن پہ کھڑا ہو، یہ مائک الیکشن جیت جائے، لہٰذا کھمبے جیت گئے، لہٰذا وہ لوگ اب رابطے کر رہے ہیں۔ دوسری طرف محسن نقوی کی کرکٹ ٹیم، جس چیز کو ہاتھ ڈالتے ہیں پھر اس کا کیا حال ہوتا ہے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم پاکستان کے اندر آئی سی سی چیمپئن ٹرافی ہو رہی تھی، افغانستان سے بری طرح ہار گئے۔ اس سے پہلے ورلڈ کپ ہوا، امریکہ سے ہار گئے، جن کی پہلی دفعہ ٹیم بنی ہے محسن نقوی کی ٹیم۔ اس کے بعد نیوزی لینڈ گئے کھیلنے کے لیے، 5 T20 میچز تھے، 20-20 اوورز کے جو میچز ہوتے ہیں، صرف ایک جیت سکے، اور وہ ایک جیت کے لٹیاں ڈال رہے تھے کہ دیکھو دیکھو حسن نواز نے سینچری مار لی، سارے ہار گئے۔ اس کے بعد 3 ODI یعنی ایک روزہ ون ڈے میچز تھے، ایک طرف پاکستان کی ٹیم، دوسری طرف نیوزی لینڈ کی سی ٹیم کھیل رہی تھی، تینوں کی تینوں میچوں میں ہار گئے، وائٹ واش ہو گیا۔ اور اس کے بعد کپتان محمد رضوان نے کہا کہ دیکھو PSL اب ہونے جا رہا ہے پاکستان میں، اس کو انجوائے کریں، چھوڑ دیں ان میچوں کو، بس ڈومیسٹک جو ہم نے آپس میں کھیلنا ہے نا، آپس میں ہمارے چوکے چھکے، اس میں دیکھنا۔ اچھا، جو اب شرمناک بات ہے، ویسے ہم کرکٹ کی بات نہیں کر رہے، کوئی سپورٹس کے حوالے سے یہ ویڈیو نہیں ہے، جو شرمناک بات آپ کے سامنے رکھنی ہے، میچ ہوا، میچ ختم ہوا، بری طرح ہار گئے، آپ نے 8 میچز کھیلے، 7 میچز آپ ہار گئے نیوزی لینڈ کے خلاف۔ شائقین جو میچ کھیلنے کے لیے آئے تھے انہوں نے ہوٹنگ کی، انہوں نے ظاہر تانے مارے ہوں گے، تو پاکستانی کرکٹ ٹیم کے کھلاڑی چڑھ دوڑے، ان میں سے ایک خوش دل شاہ آدھے ننگے ہو رہے تھے، اور وہ ایسے بھاگ کے شائقین پر چڑھے، اور سیکیورٹی والوں نے بھاگ کے لوگوں کو نکالا اور وہاں سے خوش دل شاہ کو پکڑا۔ غصہ تو ایسے کر رہے تھے جیسے بڑا کوئی غیرت والا کام کیا ہے۔ ابھی لوگ آپ کو یہ بھی نہ کہیں، آپ کو ورلڈ کپ دے دیں، آپ کو میڈل پہنائیں، یعنی آپ گھر سے پیسے لے کر آئے تھے جو آپ نیوزی لینڈ پہنچے ہوئے ہیں، یا آپ جو دنیا بھر میں سفر کرتے ہیں، یہ میرے اور آپ کے پیسے ہیں جن پر محسن نقوی بھی عیاشی کرتا ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی، جرنیل بھی، جج بھی، بیوروکریٹس بھی، اور یہ سارے ایم پی ایز، ایم این ایز بھی۔ یعنی آپ کو ہار پہنائیں اگر کسی نے کر دی ہے تنقید، شکر کریں لوگوں نے گندے انڈے نہیں مارے، ٹماٹر نہیں مارے آپ کو، پھر تماشے دیکھو، غصہ کس بات کا؟ تو یہ ہے نقوی کی ٹیم، اور پھر نخرے دیکھو، اور پھر یعنی بے عزت کروا رہے ہیں، ایسے بھاگ کے شائقین پر چڑھ رہے ہیں جیسے کوئی بڑا غیرت والا آپ نے کام کر دیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔